आर्मी चीफ साहब की बात करें सैयद आसिम मुनीर साहब, उनका टेन्योर क्या कहता है, उनकी कुर्सी और उनके सितारे वो किस तरह पाकिस्तान को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, उनका जायजा क्या है? देखें, अगर हम उनकी इक़्तिदार में देखें कि अभी जो हालिया तौर के ऊपर पाकिस्तान को कामयाबी मिली है, फिर उसके बाद अभी बलूचिस्तान के हालात जिस तेज़ी से उन्होंने कंट्रोल्ड किए हैं, तो वो इस चीज़ को इंडिकेट करते हैं कि नो डाउट आर्मी के अंदर भी और पूरी मुल्क में भी इटसेल्फ पॉलिटिकली तौर पे भी, फिर उसके बाद इवन जिस तरह वो आपको अपनी प्रेजेंस शो करते हुए नज़र आते हैं खारजा पॉलिसी में भी, फिर उसके बाद अपनी प्रेजेंस आपको शो करते हुए नज़र आते हैं हर उस जगह पे जहाँ पे पाकिस्तान की वर्थ बननी है, पाकिस्तान की ग्रोथ होनी है, पाकिस्तान का एक पॉजिटिव इमेज डिपेक्ट होना है, तो वहाँ पे आपको वो प्रेजेंस नज़र आती है। तो ये इस चीज़ की इंडिकेशन है कि उनका अपना चार्ट इटसेल्फ स्ट्रॉन्ग था, जिस वजह से उन्होंने इस इक़्तिदार में ना सिर्फ पाकिस्तान की इज़्ज़त को बहाल किया, और अभी इंडिविजुअली तौर के ऊपर हम लोग उनका चार्ट को देखें तो वो इटसेल्फ अभी भी स्टिल इतना स्ट्रॉन्ग है कि पाकिस्तान के मज़ीद एक अच्छे इमेज को पूरी दुनिया में रिप्रेजेंट करते हुए नज़र आते हैं। और जो ओहदा उनको हासिल हो चुका है अभी तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में सिवाय एक शख्स के वो किसी और को नहीं मिला। अब ये सेकंड फ़र्द हैं जिनको ये ओहदा मिला है, जो कि पूरी थ्रू आउट द लाइफ इनके साथ रहेगा। तो ये एक बहुत बड़ा एजाज़ है, और ये एजाज़ जो है वो हर जितने भी जनरल गुजरे हैं माजी में उनमें से किसी को भी नहीं मिला सिवाय एक के। तो इस एतबार से ऑब्वियसली उनको ये ओहदा मिला है, तो उनका चार्ट कोई कमज़ोर चार्ट नहीं है। अगर उन्होंने पाकिस्तान में अनस्टेबिलिटी को किसी तौर के ऊपर स्टेबल रखा है, पाकिस्तान की इकॉनमी को किसी न किसी तौर के ऊपर बैकहैंड के ऊपर रहते हुए एज अ बैकबोन किसी न किसी तौर पे मुल्क की चीज़ों को स्टेबल करने में अपना किरदार अदा किया है, तो ऑब्वियसली पाकिस्तान का जो चार्ट है वो हमेशा से हम लोग ये कहते चले आए हैं कि पाकिस्तान का जो जायजा है जमहूरी जायजा नहीं है। पाकिस्तान जब बना था 1947 में, पाकिस्तान का चार्ट अगर आप निकाल के देखते हैं तो पाकिस्तान का जो राइजिंग साइन आता है वो एरीज आता है। अभी न्यू चार्ट में तो ऑब्वियसली जब बांग्लादेश आपसे अलहदा हुआ है वो चार्ट एक चेंज हो चुका है, लेकिन जो पाकिस्तान का बुनियादी जायजा है, जो पहला अपना जायजा है, तो पाकिस्तान का जायजा जो है वो एक जमहूरी जायजा नहीं है। इसी वजह से आप माजी की तारीख उठा के देखें कि पाकिस्तान में जमहूरियत जो है वो अभी तक पनप नहीं सकी। जमहूरियत किसी न किसी तौर के ऊपर फलती फूलती है, फिर उसके बाद दोबारा से कुचली जाती है, फिर वो किसी तौर पर स्टेबल होती है। तो ये सिलसिला आपको पाकिस्तान की तारीख में इसी वजह से नज़र आता है कि पाकिस्तान का जो जायजा है वो एक अस्करी जायजा है, और इसी वजह से हमेशा अस्करी क़ियादत यहाँ पे अपना किरदार बहुत पॉजिटिवली प्ले करती है और बड़ा स्ट्रेंथफुली प्ले करती है, और ये हमेशा फ्यूचर में भी आपको ऐसे ही नज़र आएगा। कमाल कर गए हैं। पहली दफ़ा मैं किसी ऐसे एस्ट्रोलॉजर के पास बैठा हूँ जिनसे ये चीज़ें सुन के बड़ी हैरानी भी हो रही है। अच्छा सर, शहबाज शरीफ साहब का तो चलो लॉन्ग टर्म नहीं है, क्या नवाज शरीफ साहब दोबारा वज़ीर आज़म बनते नज़र आ रहे हैं? नवाज शरीफ साहब का जायजा अगर हम देखें ना, क्योंकि जो भी चीज़ मतलब मैं बयान करूँगा या कोई भी एक एस्ट्रोलॉजर बयान करेगा, ऑब्वियसली वो अपने पास से हवा में चीज़ें बयान नहीं करेगा। जो भी चीज़ होंगी इल्मी तौर पे होती हैं, चार्ट्स के ऊपर बेसिस होती हैं, प्लैनेट रीडिंग्स के ऊपर होती हैं, और अब तो मेरे ख्याल से एस्ट्रोलॉजी को समझना, पढ़ना, सीखना जो है वो कितना मुश्किल रहा नहीं है। जब से एआई टेक्नोलॉजी आ चुकी है, इवन के इंडिविजुअली तौर के ऊपर कोई भी शख्स अपना चार्ट जो है वो किसी भी एआई टूल में एंटर करे और वो अपने चार्ट को आसानी से खुद रीड कर सकता है। ठीक है। ऑब्वियसली वो उस बारीकियों तक नहीं जा सकता जिस बारीकी तक कोई शख्स एक तहकीक करके या तजर्बे से पहुँचता है। बिल्कुल। अब नवाज शरीफ साहब के जायचे में देखा जाए तो नो डाउट नवाज शरीफ साहब जो हैं, जितने पाकिस्तान के पूरी अफराद हैं, पाकिस्तान का जो आप जितनी भी आप पॉपुलेशन को काउंट कर लें, वो एक ऐसे वाहिद शख्स हैं कि जो सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत या खुश नसीब आप उन्हें कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा दौरे इक़्तिदार में रहने वाले, उसके बाद सबसे ज़्यादा वज़ीर आज़म का ओहदा हासिल करने वाले। तो ऑब्वियसली किसी शख्स का चार्ट इतना स्ट्रॉन्ग होगा कि वो एक दफ़ा नहीं, दो दफ़ा नहीं, तीसरी दफ़ा भी वज़ीर आज़म जो है वो एक तरह का नॉमिनेट हो जाता है। वो लहदा चीज़ है कि क्योंकि पाकिस्तान का जायजा जमहूरी नहीं है, तो इस वजह से जमहूरियत तो पनप नहीं सकती। इस एतबार से अगर हम लोग देखें तो नवाज शरीफ का दोबारा से दौरे इक़्तिदार तो नज़र नहीं आता, लेकिन एज अ किंग मेकर वो हमेशा अपना किरदार निभाएंगे, और जैसे कि ऑलरेडी निभा रहे हैं। तो कि आप पाकिस्तान में बहुत अच्छा तौर के ऊपर स्पेशली तौर पर सूबे पंजाब की गवर्नमेंट में देख रहे हैं, तो एज अ किंग मेकर आपको उनका किरदार नज़र आएगा, और वो फ्यूचर में भी इंशाल्लाह रहेगा। बिलावल भुट्टो साहब वज़ीर आज़म बनते नज़र आ रहे हैं? बिलावल भुट्टो साहब के चार्ट को देखा जाए तो अभी तो नहीं, फौरी तौर के ऊपर इवन जो अगले इलेक्शंस की डेट्स आती हैं उन डेट्स में भी नहीं, क्योंकि तब तक भी उनका अपना जो चार्ट है वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। ठीक है। क्योंकि एक चार्ट होता है जो कि आपका बाय बर्थ चार्ट होता है,
ایک وہ چارٹ ہوتا ہے جو کہ ابھی وقتی طور کے پہ ستاروں کی پوزیشنز آپ کے چارٹ کے ٹرانزٹ کر رہی ہیں، جو کہ اس ٹائم کے اوپر کائنات میں جو اللہ تعالیٰ کا ایک نظام چل رہا ہے قدرت کا، کیونکہ ہم اس کے اوپر قادر نہیں ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے اوپر ہے، اللہ تعالیٰ کے نظام کے مطابق چیزیں چلنی ہیں. ان کے ذائچے میں جا کے جو اچھی ایک اسٹرینتھ پوزیشن آتی ہے نا، کہ جس میں کسی بھی شخص کے ذائچے میں وہ طاقت یا اسٹرینتھ ہو کہ وہ پورے ملک کو لیڈ کر سکے، پورے ملک کو کسی طور کے اوپر ایز اے پرائم منسٹر کے طور کے اوپر لیڈ کر سکے، تو وہ اسٹرینتھ جا کے ان کے ذائچے میں آئے گی تقریباً اگر ہم بہت نیئر فیوچر میں بھی دیکھتے ہیں تو وہ جا کے 2027 کے بعد سے ہے، اس سے پہلے والا ٹینیور نہیں ہے. تو اوبیسلی الیکشنز اس سے پہلے ہوتے ہیں، تو اس میں وہ ایز اے پرائم منسٹر تو آپ کو نظر نہیں آئیں گے، لیکن چونکہ ان کا ایک مروسی سیاست کا سلسلہ ہے اور پورا سندھ جو ہے ان کی جگیر میں آتا ہے، تو ظاہری بات ہے کہ جو جگیری سیاست ہوتی ہے، مروسی سیاست ہوتی ہے، پاکستان میں اس کا بیج چونکہ ابھی ختم نہیں ہوا تو وہ پودا تو سایہ دیتا رہے گا. اور مریم نواز صاحبہ وہ پرائم منسٹر مریم نواز صاحبہ کا اگر ہم لوگ چارٹ دیکھیں ابھی کرنٹلی طور کے اوپر، جیسے کہ ابھی ہم بات کر رہے تھے شہباز شریف کے چارٹ کے اوپر، اوبیسلی ان کا اپنا چارٹ تو اتنا کمزور نہیں ہے، لیکن اوتھ کا ٹائم ان کا ویک ہے. اسی طرح مریم صاحبہ کا چارٹ کو دیکھا جائے تو ان کا بھی اوتھ کا ٹائم بہت اچھا نہیں ہے. انہوں نے بھی جب اوتھ اٹھایا تھا اس ٹائم کو اگر ہم نکال کے دیکھتے ہیں تو وہ بھی جب چارٹ اسینڈنٹ آسمان کے اوپر طلوع تھا برج، وہ بھی ایک منقلب ذائچہ تھا، یعنی کہ ایکٹیو پلانٹ جو ہے وہ رائزنگ سائن پہ تھا. اور جب بھی کوئی ایکٹیو پلانٹ رائزنگ سائن میں ہوتا ہے آپ کو چیزیں بڑی تیزی سے ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، چیزیں بڑی تیزی سے بدلتی ہوئی نظر آتی ہیں، چیزوں میں بہت زیادہ آپ کو یہ نظر آئے گا کہ حالات بڑی تیزی سے اپنی رخ بدل رہے ہیں، لیکن اس میں لانگیوٹی نہیں ہے یا اس میں کنٹینیوٹی نہیں ہوتی، کہ آپ جو بھی چیز شروع کرتے ہیں وہ ایک تسلسل کے ساتھ نہیں چلتی، کچھ عرصہ رہے گی، نظر آئے گی، اس کے بعد جب ایک نئی چیز آ جائے گی تو وہ پہلی چیز بیک فٹ کے اوپر چلی جائے گی. تو کسی بھی چیز میں کنٹینیوٹی والا معاملہ نہیں ہے، بس چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں 1 2 3 4 5، پھر جب آپ واپس پلٹتے ہیں تو پہلی چیز ختم ہو چکی ہوتی ہے، دوسری ختم ہو چکی ہوتی ہے، تو وہ اس کے بعد گنتی جو ہے کنٹینیو رہتی ہے. اسی طرح ان کا اپنا جو اوتھ کا ٹائم ہے وہ اوتھ کا ٹائم بھی بہت زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے، تو اس اعتبار سے ان کا اپنا بھی بمشکل 2026 جو ہے یہ گزار پائیں گی. اگر کچھ ریمیڈیز کر لی جائیں، جیسے کہ ہماری اسٹرالوجی میں جیسے کچھ چیزیں کمزور ہوتی ہیں تو ہم لوگوں کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ کچھ ریمیڈی کر لیں، آپ کچھ صدقہ دے دیں، آپ کچھ وظائف کر لیں، آپ کچھ چیریٹی کا کام کر لیں، آپ جو ہے انسانیت کی بھلائی کے کچھ کام کر لیں. تو نو ڈاؤٹ اگر وہ اس طرح کا کام جو کہ آلریڈی وہ کر رہی ہیں، آج کل ان کو قدرت نے موقع بھی دے دی ہے سیلاب زدگان کی خدمت کرنے کا، تو اگر وہ اسی خدمت کے جذبے سے کام کرتی رہیں تو کوئی ریمیڈی قدرت ان کے چارٹ میں کر سکتی ہے. ادروائز ان کا اوتھ کا ٹائم تو اتنا اسٹرانگ نہیں تھا. پاکستان کا ذائچہ بھی جمہوری نہیں ہے، عسکری ذائچہ ہے. کیا آنے والا وقت جو ہے وہ پاکستان میں صدارتی نظام لا رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، یا دوبارہ مارشل لاء کی طرف جا رہا ہے؟ پاکستان کا ذائچہ کیا کہتا ہے؟ دیکھیں ذہن اس میں اگر ہم لوگ دیکھیں نا، پاکستان کا ذائچہ 1947 کے بعد 1971 میں دوبارہ چینج ہوا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ 1971 کے بعد جب ایک پاکستان دوبارہ نقشے کے اوپر ایک نئے ملک کے طور کے اوپر اس کی جغرافی جو ہے وہ چینج ہوئی، تو اس اعتبار سے آپ دونوں چارٹس کو پیرلل جو ہے وہ ریڈ کرتے ہیں، دونوں چارٹس کو پیرلل طور کے اوپر انٹرپریٹ کرتے ہیں. اب اس اعتبار سے پاکستان کے ذائچے میں دیکھیں تو پاکستان کے ذائچے میں نا بدقسمتی کے ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی سازش کے تحت ایک بات ہے جو کہ ہم لوگ ہر پلیٹ فارم کے اوپر اس کو ریز کرتے آئے ہیں، کیونکہ ہماری پبلیکیشنز بھی ہیں، ایوری منتھ ہمارا میگزین آتا ہے قسمت، اور ایوری ایئر ہماری اینول جنتری آتی ہے زنجانی. دونوں بکلیٹس میں ہم تقریباً کم از کم بھی کوئی 30 سے 35 سال سے اس چیز کو ہم لوگ ریز کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جو پاکستان کا چارٹ ہے وہ ٹیوزڈے کے دن، منگل کے دن جو ہے وہ قربانی مانگتا ہے، کہ منگل کا جو دن ہے پاکستان کے لیے بہت بھاری ہوتا ہے.